neighbor. Musharraf, thank you so much for joining us in the show. It's a pleasure having you. आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो हुआ, आप उसको एक इंटरनल इशू या बलूचिस्तान स्पेसिफिक इशू की तरह देखते हैं मुशर्रफ, या आप इसको ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में देखते हैं? देखिए, बलूचिस्तान से मुंसलिक जो है बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं जो जिनकी जेन्युइन ग्रीवेंसेस हैं, वो इलेक्शन लड़ के असेंबली में आर्ग्यू करते हैं. कई जो है इलेक्शन में नहीं भी लड़ते तो अपना प्रोटेस्ट के थ्रू अपने इजहार का ख्याल करते हैं, अपने ख्याल का इजहार करते हैं. लेकिन BLA या BRA इस तरह के जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, इनका बलोच आवाम से या बलूचिस्तान के जो इश्यूज हैं उनसे मैं नहीं समझता किसी तरह का कोई ताल्लुक है. ये उसी तरह है जिस तरह बहुत अरसे तक हमें बताता जाया रहा कि TTP का और लश्कर जंगवी का जो है इस्लाम से बहुत दिलचस्पी है उनको, और इस झूठ में हम बहुत सारे हमारे बहन भाई पाकिस्तान में एक तरह से इस झूठ में मखमूर रहे कई सालों तक, जब तक कि ये नौबत ना आई कि बच्चों का कत्ल जो है वो होना शुरू हो गया, कत्लेआम होना शुरू हुआ, और जो APS पे अटैक हुआ उसके बाद एक मुनज़्ज़म तरीके से, उससे पहले भी चीजें चल रही थी, लेकिन मुनज़्ज़म तरीके से उनका खात्मा जो है वो 2000 में गवर्नमेंट, क्योंकि पाकिस्तान इस मौत और खून से भरा हुआ जो है एक ये सानिया देख चुका है, मैं नहीं समझता ये रिपीट करने की जरूरत है. बलूचिस्तान के इश्यूज पाकिस्तान के इश्यूज हैं, पाकिस्तानियों के इश्यूज हैं. कोई बलोच औरत, मर्द, बच्चा पाकिस्तान के खिलाफ आवाज उठाता है, पाकिस्तान के आइन के खिलाफ आवाज उठाता है, अपने हुकूक के लिए आवाज उठाता है, सब कुछ बर्दाश्त किया जा सकता है. लेकिन जो ओपनली पाकिस्तान को तोड़ने का दावा करते हैं, उनका बलोच लोगों से कोई ताल्लुक नहीं है. उनका ताल्लुक उन नफरत भरी और मैं समझता हूं दुश्मन एजेंसियों से है, जो बहुत पहले से ये दावा एक दफा नहीं मुतअद्दिद दफा कर चुके हैं कि वो कोई जो है दे विल लीव नो स्टोन अनटर्न्ड in their attempt to break up Pakistan and destroy Pakistan. तो हमें exactly पता है कि वो किस मुल्क की एजेंसी है और वो कौन लोग हैं, और उस मुल्क का नाम हिंदुस्तान है, और वो लोग अजित डोवाल और उनकी पूरी की पूरी जो एक कबाल है जो न्यू दिल्ली में बैठी हुई है वो हैं. BLA ऑलरेडी एक टेररिस्ट ग्रुप डेजिग्नेट हो चुका है अमेरिका में. अब काम ये करना जरूरी है, जो मैं नहीं समझता मुनीर अकरम के बस का काम है, लेकिन काम ये करना जरूरी है कि इस ग्रुप को UN सिक्योरिटी काउंसिल से भी जो है सैंक्शन करवाया जाए, ताकि हिंदुस्तान के खिलाफ पूरी दुनिया को ये पता चले, जो पाकिस्तानियों को 70 साल से पता है कि चाहे कुछ भी हो जाए, पाकिस्तान जितनी भी कलाबाजियां खा ले, उल्टा लटक जाए, अमन के लिए हिंदुस्तान ने ये हरकतें जो है वो नहीं छोड़नी. वेरी इंटरेस्टिंग. अच्छा मुशर्रफ, हमें कुछ दिन पहले ही फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब बता रहे थे कि एक्सपेक्टेड है कि या तो कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होगा या कोई अटैक होगा भारत की तरफ से पाकिस्तान के अंदर. और हमें ये भी मालूम है कि डोवाल डॉक्ट्राइन के मुताबिक ऑफेंसिव डिफेंस जो है वो जो अपनी ज़बान में ऑफेंसिव डिफेंस बोलते हैं जिसको, वो उसका मतलब ये है कि इंटरनल रिफ्ट्स को पाकिस्तान की बढ़ाया जाए. आप क्या शाह महमूद कुरैशी साहब की स्टेटमेंट और डोवाल डॉक्ट्राइन को कनेक्ट करें तो आपको लगता है कि चीन और पाकिस्तान के बीच जो सीपेक चल रहा है उसको नुकसान पहुंचाने के लिए भी BLA को एक्टिवेट किया गया होगा हिंदुस्तान की तरफ से? ये BLA का तीसरा बड़ा अटैक है. इससे पहले आपको याद होगा बवादर में 5 लोगों को इन्होंने शहीद किया था, और चाइनीज काउंसुलेट में 2 लोग शहीद हुए थे. इनका मकसद जो है वो, जैसे मैंने कहा, इनका बलूचिस्तान के लोगों से, बलूचिस्तान के लोगों के हुकूक से कोई ताल्लुक नहीं है. इनका मकसद पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना है. डोवाल का नाम लेते हुए मैं हिचकिचा रहा था. मैं समझता हूँ हमने उनको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी है, और उनकी सोच को या उनकी अप्रोच को डॉक्ट्रिन कहना मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ी नाइंसाफी है, क्योंकि डॉक्ट्रिन मनरो डॉक्ट्रिन था और दूसरी डॉक्ट्रिन्स होती हैं. ये तो डॉक्ट्रिन कहने का लायक नहीं है, और ये सिर्फ अजित डोवाल का जो है एक जो है मंसूबा नहीं है. हिंदुस्तानी इलीट जो है, इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी इलीट और नेशनल
سیکیورٹی ایلیٹ ہے وہ متفق ہیں اپنی نفرت میں. پاکستان کے لیے جو ان کی نفرت ہے وہ ان کو متحد کرتی ہے. اس میں آر ایس ایس میں اور کانگریس میں یہ ایک پاکستانیوں کی, اور میں سمجھتا ہوں, میں خود بھی جو ہے شاید ان دا پاسٹ جو ہے مجھے یہ کنفیوژن شاید رہی ہو, لیکن کوئی کنفیوژن کی جگہ چھوڑی نہیں ہے. اگر آپ کانگریسی جو لیڈران ہیں ان کے بیانات دیکھیں اور جو سیکولر تھنکرز ہیں, پبلک انٹلیکچوئلز ہیں انڈیا کے, ان کی سٹیٹمنٹس اور ان کی رپورٹس دیکھیں تو یہ ایک بہت پہلے سے ان کا ویو ہے کہ پاکستان کو انڈر پریشر کرنے کے لیے پاکستان کی اندرونی کمزوریوں کو ایکسپلوئٹ کیا جائے. اب سوچنا یہ ضروری ہے کہ دشمن تو ہمیشہ آپ کی ویکنیس ایکسپلوئٹ کرے گا. تو سب سے بڑا جو اس میں لیسن میں سمجھتا ہوں ہمیں اخذ کرنا ضروری ہے وہ یہ کہ کبھی بھی دشمن کو یہ مواقع جو ایک طرح سے پلیٹر پہ ہم نے دیے ہوئے ہیں وہ ہمیں نہیں دینے چاہیے, لیکن اس کے لیے بہت زیادہ محنت اور منظم ہونے کی ضرورت ہوگی. ان دا مین وائل ہمیں ایٹ لیسٹ کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ یہ کہاں سے آ رہا ہے اور کیوں آ رہا ہے. رائٹ. اچھا مشرف, ابھی آپ نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے کہ وہ عناصر جو کہ را اور بھارت کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں وہ تو بڑے ایویڈنٹلی کھیل رہے ہیں, ان سے تو آف کورس کوئی پازیٹیوٹی کی توقع کی بھی نہیں جا سکتی, لیکن کچھ معصوم ایلیمنٹس کو جو یہ اپنے شکنجے میں لینے کی کوشش کرتے ہیں ان کی یہاں بات آ جاتی ہے. آپ نے کہا کہ وی شوڈ ناٹ گیو دیم اے چانس کہ وہ کسی قسم کی دراڑ کا فائدہ اٹھا سکے, بھارت یا بھارت کی پراکسی جو وار لڑ رہی ہیں آرگنائزیشن, ٹیررسٹ آرگنائزیشن, وہ یہ کون سی دراڑیں ہیں, یہ کون سی شکایات ہیں جن کی طرف ہمیں فوری طور پر اب کام کرنے کی ضرورت ہے, اور پچھلے کچھ عرصے میں کام ہو بھی رہا ہے ان کے اوپر؟ یہ کون سی دراڑیں ہیں؟ دیکھیے, ایک تو یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ مکمل طور پہ ہم سوئے ہوئے نہیں ہیں. بلوچستان میں بہت کام ہوا ہے. انفارچونیٹلی اس کام کو کرتے کرتے, کیونکہ وہ کام جو ہے اس میں دہشت گردوں سے نمٹنا تھا, تو اس میں مار پیٹ کا عنصر جو ہے وہ بہت زیادہ ہے, بلکہ وہی ہے, مار پیٹ ہی ہے. اور یہ کرنا پڑتا ہے کیونکہ اگر آپ کے ملک دشمن جو ہیں وہ سپانسر کر رہے ہیں اور آپ کو ان سے لڑنا ہے تو آپ نے مارنا پیٹنا ہی ہوگا. پہلے جہاں بات کی جا سکتی ہے وہاں بات کر کے لات کے بجائے بات کا استعمال کرنا ہے, کیونکہ یہ ہمارے بہنیں, ہمارے بھائی, ہمارے بچے ہیں, یہ کسی پرائے کے نہیں ہیں, ان کو آپ نے ایلینیٹ نہیں کرنا. اور دوسرا, آپ نے ریسورسز کا استعمال کرنا ہے. ظاہری بات ہے جعلی چیزیں نہیں کرنی, جو کرپشن وہاں ہوئی ڈیولپمنٹ کے نام پہ وہ آپ نے ریپیٹ نہیں کرنا, لیکن ہر پولیٹیشین کو نیگیٹولی جو ہے ڈپکٹ کرنا یا پورا جو سیاسی عمل ہے اس پہ گیو اپ کر دینا یا اس کو بیڈ ماؤتھ کرنا, میں سمجھتا ہوں یہ بہت غلط ہے. وہاں جو بھی کانسٹیٹیوشنلی الاؤڈ چیزیں ہیں وہ الاؤ ہونی چاہیے, اور جو چیزیں جہاں پہ پرابلم ہے ان پرابلم کو بات چیت کے ذریعے اور سیاست کے ذریعے حل کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ اس کو ہم بالکل ایلیمینیٹ کر دیں جو شکایت کا ایک کور ہے جس سے یہ چیزیں جنم لیتی ہیں. رائٹ, ویری امپورٹنٹ اینڈ ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ.